पाक फौज का लाइन ऑफ कंट्रोल पर हिंदुस्तानी बिला इश्तियाल फायरिंग का मुंह तोड़ जवाब। भारत ने लाइन ऑफ कंट्रोल पर आज रात मुतअद्दिद मकामात पर पाकिस्तानी पोस्टों पर बिला इश्तियाल फायरिंग की। भारत ने लाइन ऑफ कंट्रोल पर नेक्याल, खुई, रट्टा, नीलम और हाजी पीर सेक्टर्स में बिला इश्तियाल फायरिंग की। पाकिस्तान फौज ने इन सेक्टर्स में दुश्मन की बिला इश्तियाल फायरिंग का मुंह तोड़ जवाब दिया। अफवाज पाकिस्तान दुश्मन की किसी भी जारियत का मुंह तोड़ जवाब देने के लिए हर वक्त तैयार और पुरअज़्म है। सिक्योरिटी ज़राए पाकिस्तान पुरअमन मुल्क और खित्ते में अमन चाहता है। पाकिस्तान पर जारियत मुसल्लत की गई तो अफवाज पाकिस्तान दुश्मन को मुंह तोड़ जवाब देने के लिए तैयार है। तर्जुमान पाक फौज ने दुश्मन पर फिर वाज़े कर दिया। DGI-SPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी और वज़ीर इत्तलात अता तारड़ का कौमी सलामती पर सियासी जमातों के अरकान के साथ इन कैमरा सेशन। सियासी जमातों के रहनुमाओं की बड़ी तादाद में शिरकत। DGI-SPR ने सियासी रहनुमाओं को पाक फौज की तैयारियों से आगाह किया। मौजूदा सूरत हाल के पेश नज़र कौमी सलामती के अमूर पर गौर। वज़ीर इत्तलात अता तारड़ ने सियासी कायदीन को हुकूमती सफारती इक़दामात और रियासती मौक़िफ़ से भी आगाह किया। PTI का कौमी सलामती की सूरत हाल पर ब्रीफिंग का बाइकॉट। नून लीग ने PTI को आड़े हाथों ले लिया। कौमी यकजहती के इजहार को बानी PTI की शिरकत से मशरूत करना कोता अंदेशी है। ये हुब्बुल वतनी को मशरूत करने के मुतरादिफ है। वतन और मुल्क की सलामती शख्सियात और लीडरशिप से कहीं ज़्यादा अहम है। पुलवामा के वक्त हमारी क़यादत बानी PTI की फरमाइश पर कैद थी। जेलों से बाहर क़यादत बानी की बुलाई ब्रीफिंग में शिरकत की थी। हमने कौमी इत्तेहाद में रखना नहीं डाला। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ का ट्वीट। हर वक्त मुल्क का बाइकॉट ये यही कर सकते हैं, ये कभी पाकिस्तानी बनकर नहीं सोच सकते। वज़ीर इत्तलात पंजाब अज़मा बुखारी की तनकीदी वार। बगैर किसी सबूत पहलगाम में पाकिस्तान को जोड़ने की हर कोशिश वाज़ेह तौर पर मुस्तरद। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का मलेशियन हम मनसब अनवर इब्राहिम से टेलीफोनिक रब्ता। पहलगाम वाक़े के बाद से भारत के इश्ताल अंगेज़ रवैये से आगाह किया। वज़ीर आज़म का भारतीय इश्ताल अंगेज़ी के नतीजे में जनूबी एशिया में मौजूदा कशीदगी पर पाकिस्तान की शदीद तशवीश का इज़हार। वाक़े के पस पर्दा हक़ाइक़ का पता लगाने के लिए बैनुल-अक़वामी शफ़ाफ़ और गैर जानिबदार तहकीकात के लिए पाकिस्तान की पेशकश को दोहराया। पाकिस्तान ने हमेशा दहशतगर्दी की तमाम शक्लों और मज़ाहिर में मज़म्मत की है। भारतीय इक़दामात पाकिस्तान की मगरबी सरहद पर इंसादी दहशतगर्दी की कोशिशों से तवज्जो हटा रहे हैं। पाकिस्तान इस तरह के तनाज़े में उलझना नहीं चाहता, ख़ास तौर पर ऐसे वक्त में जब मुल्क इक़्तिसादी इस्तेहकाम की राह पर गामज़न है। वज़ीर आज़म की गुफ्तगू। दोनों रहनुमाओं का इलाक़ाई और आलमी पेशरफ्त व राब्ते में रहने पर इत्तफ़ाक़। दो तरफ़ा ताल्लुकात को मज़बूत बनाने, तिजारत, सरमायाकारी और सक़ाफ़ती तबादलों समेत मुख्तलिफ शोबों में ताउन बढ़ाने की मुश्तरका अज़्म का इरादा। पहलगाम फॉल्स फ्लैग और भारत की इश्ताल अंगेज़ियाँ। पाकिस्तान का बाज़ाब्ता तौर पर अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल को ब्रीफिंग देने का फैसला। मुस्तकिल मंदूब को सलामती कौंसिल का इजलास बुलाने के लिए फौरी इक़दामात की हिदायत। सलामती कौंसिल में खित्ते की मौजूदा सूरत हाल पर ब्रीफिंग दी जाएगी। सलामती कौंसिल को भारत की जारहाना इक़दामात और इश्ताल अंगेज़ी से आगाह किया जाएगा। पाकिस्तान से इंतास मुआहदे को मुअत्तल करने के भारतीय इक़दामात को भी उजागर करेगा। भारत की जानिब से जनूबी एशिया के अमन को ख़तरे में डालने पर भी ब्रीफिंग दी जाएगी। ईरानी वज़ीर ख़ारजा पाकिस्तान के एक रोज़ा दौरे पर इस्लामाबाद पहुँच गए। बाद से राष्ट्रीय सदर आसिफ अली ज़रदारी और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से मुलाकातें करेंगे। ईरानी वज़ीर ख़ारजा की नायब वज़ीर आज़म इसहाक़ डार से मुलाकात भी शेड्यूल। पाक ईरान ताल्लुकात और खित्ते की मौजूदा सूरत हाल पर बातचीत की जाएगी। ईरानी वफ़द इस्लामाबाद से मंगल के रोज़ भारत भी जाएंगे। वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार का रूसी हम मनसब से टेलीफोनिक रब्ता। खित्ते की मौजूदा सूरत हाल पर बातचीत। इसहाक़ डार ने पाकिस्तान के खिलाफ भारत के बेबुनियाद इल्ज़ामात से आगाह किया। सिंतास मुआहदे को इल्तवा में रखने की भारत के गैर कानूनी इक़दाम की मज़म्मत की गई। इलाकाई अमन के लिए पाकिस्तान के अज़्म का आया था। इसहाक़ डार ने पहलगाम वाक़े की शफ़ाफ़ और आज़ादाना तहकीकात के लिए पाकिस्तान की पेशकश से भी आगाह किया।
روسی وزیر خارجہ کا سفارتکاری کے ذریعے مسائل کے حل پر زور، کہا فریقین تحمل کا مظاہرہ اور کشیدگی سے گریز کریں۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کی ملیشین وزیر خارجہ سے ٹیلی فونک گفتگو، پاکستان کے خلاف بھارت کے اشتعال انگیز اقدامات اور بے بنیاد الزامات یکسر مسترد۔ ملیشین وزیر خارجہ کی پاکستان کے موقف کی حمایت۔ بھارت کشیدگی نہ بڑھائے، پاکستان سے بات چیت کرے، روس کا دو ٹوک موقف۔ روسی وزیر خارجہ سرگئی لاروف کا بھارتی منصب ایس جے شنکر سے ٹیلی فونک رابطہ۔ روسی وزیر خارجہ نے کہا ہے کہ ماسکو امن کا حامی ہے، بھارت کشیدگی بڑھانے کے بجائے پاکستان سے مذاکرات کرے۔ شملہ معاہدہ اور لاہور ایگریمنٹ کی روشنی میں دونوں ملکوں کی سفارتی راستہ اختیار کرنا چاہیے۔ خلیج تعاون کونسل کا جنوبی ایشیا میں بگڑتی صورتحال پر اظہار تشویش۔ خلیج تعاون کونسل کے سیکرٹری جنرل جاسم کا یہ کہنا ہے کہ فریقین تحمل سے کام لیتے ہوئے فوری مذاکرات شروع کریں۔ جاسم کے اختلافات کے حل کے لیے پرامن ذرائع اختیار کرنے کی اہمیت پر بھی زور۔ پاک بھارت کشیدگی پر او آئی سی کا اظہار تشویش۔ پاکستان و بھارت کو تحمل سے رہنے اور مذاکرات کی بحالی پر زور، باہمی اختلافات کو پرامن طریقے سے حل کرنے کا مشورہ۔ او آئی سی جنرل سیکرٹریٹ کا جنوبی ایشیا میں بگڑتی صورتحال پر بھی تشویش کا اظہار۔ خطے میں امن، سلامتی، استحکام کو یقینی بنانے پر زور۔ بھارت اور مقبوضہ کشمیر میں مسلمانوں پر حملے، او آئی سی مستقل انسانی حقوق کمیشن کا گہری تشویش کا اظہار۔ بھارتی حکومت سے مسلمانوں کے تحفظ کے لیے عملی اقدامات کرنے اور نفرت انگیز جرائم میں ملوث افراد کو کٹہرے میں لانے کا مطالبہ۔ جموں و کشمیر کے مسئلے پر او آئی سی کی غیر متزلزل حمایت کا اعادہ۔ روس میں پاکستان کے سفیر محمد خالد جمالی نے بھارت کو ایک بار پھر خبردار کر دیا۔ بھارت کی جانب سے سنتاس معاہدے کی خلاف ورزی پر سخت رد عمل کا عندیہ۔ محمد خالد جمالی کا یہ کہنا ہے کہ بھارت نے حملہ کیا تو مکمل طاقت سے جواب دیا جائے گا۔ پاکستان اپنے دفاع میں جوہری اور روایتی طاقت دونوں استعمال کرے گا۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کا عمان کا ایک روزہ سرکاری دورہ۔ عمانی ہم منصب سید حمود بن فیصل البوسیدی سے ملاقات ہوئی۔ خطے کی موجودہ صورتحال پر بات چیت۔ پاک بھارت حالیہ کشیدگی کے حوالے سے پاکستان کے اصولی موقف سے آگاہ کیا۔ بلیم گیم سے کشیدگی میں اضافہ ہو رہا ہے۔ پاکستان کا موقف بہت واضح ہے، جنگ مسلط کی گئی تو بھرپور جواب دیں گے۔ پاکستان پرامن ملک ہے اور ہم خطے میں پائیدار امن کے خواہاں ہیں۔ عالمی تنازعات کے حل کے لیے عمان کا کلیدی کردار قابل تعریف ہے۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کی گفتگو، پاک عمان تعاون کو نئی بلندیوں تک لے کر جانے کے عزم کا اظہار۔ پاکستانیوں کو عمان کے ویزا کے حصول میں مسائل پر بھی گفتگو۔ دو طرفہ تعاون کو فروغ دینے کے لیے کوارڈینیشن بہتر بنانے کا فیصلہ۔ عمان کی جیلوں میں قید پاکستانیوں کے وطن واپسی کے لیے باہمی اشتراکات بڑھانے پر بھی بات چیت۔ باگا بارڈر پر قومی پرچم اتارنے کی تقریب، خواتین و بچوں سمیت شہریوں کی بڑی تعداد شریک۔ شرکات جذبہ حب الوطنی سے سرشار، فضا نعرہ تکبیر و پاکستان زندہ باد کے نعروں سے گونج اٹھی۔ پنجاب رینجرز کے جوانوں کا شاندار پریڈ کا مظاہرہ، شرکا کے جیوے جیوے پاکستان کے نعرے۔ کراچی سے آئے علماء کرام کے وفد نے بھی واگا بارڈر پر پریڈ دیکھی۔ بھارت نے مہم جوئی کی تو بھرپور جواب دیا جائے گا۔ بھارت کی جارحیت کے خلاف پوری قوم متحد ہے۔ ہمارے دین میں کسی بے گناہ کو قتل کرنے کی اجازت نہیں ہے۔ پہلگام واقعے کا پاکستان پر الزام بے بنیاد ہے۔ مفتی عبدالرحیم کی میڈیا ٹاک۔ مفتی منیب کی بھاتی آبی جارحیت، جنگی جنون، پہلگام فالس فلیگ آپریشن کی مذمت۔ ہم اپنے حصے کے پانی کی حفاظت کرنا جانتے ہیں، تمام پاکستانی مسلح افواج کے شانہ بشانہ کھڑے ہیں۔ کینیڈا، امریکہ، برطانیہ میں بھارت ریاستی دہشت گردی کا ارتکاب کر چکا۔ مفتی منیب الرحمان کا فلسطین ملین مارچ سے خطاب، کہا اسرائیل و بھارت ریاستی دہشت گردی کے مجرم ہیں۔ بھارت کا کشمیر اور اسرائیل کا فلسطین پر قبضہ غاصبانہ اور ظالمانہ ہے۔